नज़र बद को लेकर आज हम बात कर रहे हैं। वीडियो को पूरा और देखिएगा, अच्छी तरीके से समझिएगा। जो तरीक़ेकार आपको बताऊंगी वो तमाम के तमाम तरीक़ेकार आप करिएगा इंशाअल्लाह ताला। अगर आपके बच्चों के ऊपर नज़र बद है, अगर आपके ऊपर आप खुद नज़र बद का शिकार है, अगर आपका माल नज़र बद का शिकार है, अगर आपकी जान नज़र बद का शिकार है, तो आपकी ये आज की वीडियो आपके लिए बहुत मुफीद है और बहुत आपको फ़ायदा देने वाली है। आज हम नज़र बद को लेकर बात कर रहे हैं इस वीडियो में, और हम आपको कुछ तरीके भी बताएंगे कि नज़र बद का इलाज किस तरह किया जाता है, कौन कौन सी दुआएं पढ़ी जाती हैं और नज़र बद किस तरह की होती है, इस्लाम में नज़र बद का क्या तस्वुर है। ये तमाम की तमाम चीज़ें आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। इस्लाम में नज़र बद का जी बहुत ज़िक्र है और इससे बचने की दुआएं भी अल्लाह ताला ने हमें सिखाई हैं, हमारे प्यारे नबी पाक ने हमें सिखाई हैं। कहा यह जाता है, इस्लाम में भी यही कहा जाता है कि चलते ऊँट को हांडी में पहुंचा देती है। इंसान अपनी मंजिलों से ज़मीन की गहराइयों में पहुंच जाता है, अपनी तरक्की की मंजिलों को खो देता है एक सेकंड में। नज़र बद इतनी बुरी चीज़ है कि इंसान को बर्बाद करके रख देती है। ये नज़र बद होती कैसे है? किसी भी शख्स, ख़ास तौर पे हासिद की नज़र, ख़ास तौर पे हासिद की नज़र जो होती है वो इस तरह के इंसान को बर्बाद करती है कि दोबारा उसका अपनी उस स्टेज पे आना मुश्किल हो जाता है जिस स्टेज पे उसको नज़र लगी हुई होती है। लेकिन आज हम आपको बहुत सी दुआएं बताएंगे, बहुत से अमल बताएंगे जिसको आप करके इन तमाम चीज़ों से आप अपने आप को अल्लाह ताला की हिफाजत में दे सकते हैं। पहला अमल, अगर कोई शख्स जिसके माल को नज़र लग चुकी हो, जिसके माल को नज़र लगती हो, होता है ना कि हम में से बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो किसी का माल, किसी का पैसा, किसी की का घर, किसी का इस तरह की चीज़ जो माल के ज़ुमरे में आती है, तो आप कि वो चीज़ अगर खुदा न खास्ता नज़र बद का शिकार हो गया है, आपका पैसा, आपका माल, तो आप उसके लिए सुबह के वक्त एक बार सूरत फलक और शाम के वक्त एक बार सूरत नास ये पढ़े। इसके अलावा आयतल कुर्सी पढ़े और अपने माल के जिस माल को आपके नज़र लग गई है उसका वक्तन फ़वक्तन अपने माल में से सदका अदा करें, सदका दें। अपने माल में से थोड़ा, जितना ज़्यादा, जितना आपकी जेब इजाज़त दे, जितना आपका दिल करे, अपने माल का सदका दें। अपने माल का सदका ज़रूर दिया करें। इसके अलावा अपनी जान का सदका दें। हो सकता है कि खुदा न खास्ता कुछ ऐसे मामलात होते हैं जो हमारी सेहत के ऊपर भी असरात मुरतब कर देते हैं कि अगर इंसान जिस्मानी तौर पर सेहत उसे मिलेगी ही नहीं, अगर इंसान जिस्मानी तौर पर बीमार हो जाएगा, उसकी गिरती सेहत दिन ब दिन रोज़ ब रोज़ गिरती चली जाएगी, तो ज़ाहिरी बात है उसका ध्यान काम की तरफ, रिस्क कमाने की तरफ नहीं जाएगा और ये रुकावट बन जाती है। इस तरह इंसान डबल नज़र बद का शिकार हो जाता है। आपने अपनी जान की, माल की और अपने घर वालों की, अगर तीनों चीज़ों की एक ही टाइम में हिफाजत की दुआ करनी है तो आप सुबह के टाइम 3 बार, सुबह के टाइम 3 बार या 5 बार आपने ये दुआ जो स्क्रीन पे आपके सामने आ रही है, बिस्मिल्लाहि अला नफ्सी, बिस्मिल्लाहि अला अहली, बिस्मिल्लाहि अला माली, यानी मेरे अपने नफ्स के ऊपर, मेरी अपनी ज़ात के ऊपर, शुरू अल्लाह के नाम से मैं कर रहा हूँ, मेरे अहले के ऊपर, जो मेरे घर वाले हैं उनके ऊपर, और मेरे माल के ऊपर मैं अल्लाह का नाम ले रहा हूँ। इस दुआ को आपने सुबह के टाइम 3 बार पढ़ लें या 5 बार पढ़ लें, कम से कम 3 बार, वैसे आप 5 बार भी पढ़ सकते हैं। शाम के टाइम भी आप कम से कम 3 बार या शाम वैसे मैक्सिमम 5 बार आप पढ़ लें, तो आपका जान, आपकी माल, आपका
آپ کے گھر والے اللہ پاک کی پناہ میں چلے جاتے ہیں، اور یہ پناہ سب سے بڑی پناہ ہے۔ یہاں تک جو شخص اپنے جان کو، اپنی مال کو، اپنے گھر والوں کو اللہ کے سپرد کر دیتا ہے، اس سے بڑی کوئی پناہ نہیں ہے بے شک۔ اور وہاں تک کوئی نظر بد، کوئی شخص جو حاسد ہے، کوئی شخص جو ہمارا برا چاہ رہے ہیں، جادو، جنات، برے نظریں، برے اثرات، نیگیٹو انرجیز، تمام کی تمام چیزیں وہاں تک پہنچ ہی نہیں پاتی۔ یہ ایک بہترین پناہ گاہ ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو ایک اور چیز بتاؤں کہ آپ نے اپنا صدقہ، یہ میں نے پہلے بھی منشن کیا ہے، اپنا اور اپنی جان کا، اپنے مال کا، اپنے گھر والوں کا صدقہ ضرور دیا کریں۔ یہ آپ کو نظر بد کے اثرات سے دور رکھتے ہیں۔ تیسرا کیا ہے کہ آپ ایک انڈے کا صدقہ کریں۔ اگر آپ کو ایسا لگتا ہے کہ یہ شخص ابھی بالکل ٹھیک تھا، اور نظر بد کی علامات آپ کو بتاتی ہوں کہ بیٹھے بیٹھے اچانک سے طبیعت خراب ہو جاتی ہے، بیٹھے بیٹھے اچانک سے آنکھیں ریڈ ہونا شروع ہو گئی ہیں، طبیعت میں سر میں بوجھل بوجھل محسوس ہونے لگ گیا ہے، طبیعت گری گری محسوس ہونے لگ گئی ہے، دل نہیں کرتا، کسی بھی کام میں دل نہیں لگ رہا، تو اس طرح کی طبیعت اگر آپ کی اچانک سے ہو گئی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نظر بد کا شکار ہیں۔ آپ نظر بد کو جھاڑ سکتے ہیں، نظر بد کا اتار کر سکتے ہیں۔ آپ انڈے کا صدقہ بھی دے دیں۔ اس کے علاوہ آپ سبز مرچ کا صدقہ بھی طاقت میں ہو وہ بھی آپ اپنے اوپر سے وار کر دے سکتے ہیں۔ چولہے میں جلانی ہوتی ہے سبز مرچیں، اور انڈا جو ہوتے ہیں وہ آپ نے اپنے اوپر سے وار کر کسی ایسی جگہ پہ پھینک دینا ہے جہاں سے کوئی شخص اس کو کراس نہ کرے۔ دیکھیں، اگر ہمارے ہاں یہ چیز بہت عام دیکھی گئی ہے کہ ہم لوگ صدقہ اتار کر رستے میں، کھلے رستوں میں پھینک دیتے ہیں، یہ ایک غلط بات ہے۔ جب ہم اپنا صدقہ اتار کر کھلے رستے میں کوئی چیز پھینکیے تو اس کا مطلب ہے کہ اگر اب اس صدقے کے اوپر سے جو بھی شخص کراس کرے گا، جو بھی شخص اس کے اوپر سے ہو کے گزرے گا، تو وہ نیگیٹو انرجیز جو صدقے کی وجہ سے ہمارے سر سے اتری ہیں وہ اس شخص کے سر پر چلی جائیں گی۔ اور یہ کسی کے ساتھ برا مت چاہا کریں، کوشش کیا کریں اچھا کریں تاکہ آپ لوگوں کے ساتھ بھی اچھا ہو۔ اور ہمیشہ صدقہ اتار کے، اور خاص طور پہ انڈے کا صدقہ اتار کے کسی ایسی جگہ پہ پھینکیں، اور کسی ایسی جگہ پہ صدقہ ڈالیں جہاں سے کوئی اس رستے کو کراس نہ کرتا ہو۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، یوٹیوب چینل کو ہمارے سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیا کریں۔ ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو لائک و شیئر ضرور کر دیا کریں، کیونکہ ہو سکتا ہے یہ ویڈیو اگر ہمارے کسی کام کی نہیں ہے تو ہو سکتا ہے اگر ہم نے اپنے کسی کانٹیکٹ لسٹ میں کسی کو فارورڈ کیا ہے تو اس کے کام کی بن جائے۔ نیکیوں کو پھیلانے کی کوشش کیا کریں، جو آخرت میں ہماری ایک ایک نیکی ہمارے بڑے کام آ رہی ہوتی ہے۔ اگر کوئی اچھی چیز آپ کے پاس ہے، کوئی اچھا نالج آپ کے پاس ہے، میرے پاس جتنا نالج ہوتا ہے میں بھی فارورڈ کرتی ہوں۔